बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालिदैन की बख्शिश के लिए ये तस्बीह पढ़ें, वालिदैन पर से अजाब उठा लिया जाएगा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, जो बंदा ये तस्बीह पढ़कर फौत शुदा को इसाले सवाब करे तो फरिश्ते उसको अंधेरी कब्र से निकाल कर नूर में बदल देते हैं। वो तस्बीह ये है। नाज़रीन मोहतरम, हर मुसलमान की ये ख्वाहिश होती है कि उसके वालिदैन दुनिया और आखिरत में बख्शे जाएँ और अल्लाह के यहाँ बुलंद दर्जात पाएँ। वालिदैन की खिदमत और उनके हक़ में दुआ करना औलाद का फ़र्ज़ है, और जो औलाद वालिदैन के लिए इसाले सवाब करती है वह ना सिर्फ दुनिया में कामयाब होती है बल्कि आखिरत में भी सुरखरू होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें वालिदैन के लिए मुख्तलिफ़ दुआएँ और अज़कार बताए हैं, जिनकी बरकत से उनके गुनाह मुआफ़ होते हैं और उनकी कब्रें नूर से भर जाती हैं। तो हमारा आज का वजीफ़ा भी हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई एक ऐसी तस्बीह का अमल है। जो शख्स यह तस्बीह पढ़ता है उसके वालिदैन की बख्शिश हो जाती है। फरमाया कि जो बंदा यह तस्बीह पढ़कर फौत शुदा वालिदैन को एसाले सवाब करे तो फरिश्ते उसको अंधेरी कब्र से निकाल कर नूर में बदल देते हैं। मोहतरम नाज़रीन, हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बुराक लेकर आए तो उसने अपने कान हिलाए। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, ए बुराक रुक जा, अल्लाह की कसम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिस्ल कोई तुझ पर सवार नहीं हुआ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शब मिराज आज़म में सफ़र हुए तो सड़क के किनारे एक बुढ़िया को देखा तो पूछा, ए जिब्रील ये कौन है? अर्ज़ किया, हुज़ूर आप चलते जाइए। आप चलते रहे जितना अल्लाह ताला ने चाहा। अचानक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुना कि रास्ते से हटकर कोई चीज़ आपको बुला रही है। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, हुज़ूर चलते जाइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़र जारी रखा। जितना अल्लाह ने चाहा तो आपको मखलूक खुदा में से एक मखलूक मिली। यह कहकर मोहब्बत निशावर कर रही थी, अस्सलामु अलैकुम या अव्वल, अस्सलामु अलैका या आखिर, अस्सलामु अलैका या हाशिर। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, हुज़ूर इनके सलाम का जवाब दीजिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम का जवाब दिया। फिर दूसरी और तीसरी मरतबा भी इस मखलूक से मुलाकात हुई और इसी तरह का वाक़या हुआ, हत्ता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल मुक़द्दस पहुँच गए। आपके लिए पानी, शराब और दूध पेश किया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूध लिया। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फितरत को पा लिया है, फितरत को पा लिया है। अगर आप पानी को नोश फरमा लेते तो गर्क हो जाते और आपकी उम्मत भी गर्क हो जाती, और अगर आप शरबत पी लेते आप और आपकी उम्मत गिरोह हो जाते। फिर हज़रत आदम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद आने वाले तमाम अम्बिया कराम को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खातिर जमा किया गया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस रात उनकी इमामत करवाई। फिर हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, वो औरत जिसे आपने उनके पास जाकर सलाम किया उन्होंने मुझे सलाम का जवाब भी दिया। मैंने उनसे पूछा, तुम कौन हो? कहने लगे, हम खूबरू और नेक सीरत हैं और उन नेकोकारों की बीवियाँ हैं जो पाकीज़ा हैं और उनका दामन आलूद नहीं, जो हमारे यहाँ मुकीम रहेंगे और कभी कुछ नहीं करेंगे और जिन्हें हमेशा हमेशा की ज़िंदगी मिलेगी और वह कभी नहीं मरेंगे। फिर मैं वहाँ से चला आया। अभी थोड़ी ही देर गुजरी थी कि बहुत से लोग जमा होने शुरू हो गए। मुअज्जिन ने अजान कही और तकबीर हुई। हम सब इमाम का इंतज़ार कर रहे थे कि हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने मेरा हाथ पकड़कर मुझे आगे कर दिया। चुनाचा मैंने उन सब की इमामत करवाई। जब नमाज से फारिग हुए तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने मुझसे पूछा, क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम है कि किन लोगों ने आपकी इक्तदा में नमाज पढ़ी? मैंने कहा, नहीं। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम कहने लगे कि आपकी इक्तदा में हर उस नबी ने नमाज अदा की जिसे अल्लाह ताला ने मबूस किया। फिर हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम मेरा हाथ पकड़कर आसमान की तरफ दरवाजे तक पहुँचे तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने दरवाज़ा खुलवाया। आसमान के फरिश्ते ने पूछा, तुम कौन हो? फरमाया, मैं जिब्रील अलैहिस्सलाम हूँ। पूछने लगे, आपके साथ कौन है? फरमाया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पूछने लगे, क्या आपको बुलाया गया है? फरमाया, हाँ। चुनाचा उन्होंने दरवाज़ा खोल दिया और कहने लगे, आपको और आपके साथ आने वाले को खुश आमदीद कहते हैं। जब आसमान पर पहुँचे तो वहाँ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अपने बाप आदम अलैहिस्सलाम को सलाम नहीं करेंगे? मैंने कहा, क्यों नहीं? चुनाचा मैंने आप अलैहिस्सलाम के पास गया और उन्हें सलाम पेश किया। उन्होंने मेरे सलाम का जवाब दिया और कहने लगे, खुश आमदीद मेरे साले फर्जंद और साले नबी।
پھر دوسرے آسمان کا دروازہ کھلوانے پر فرشتوں نے پوچھا کون ہے؟ فرمایا جبرائیل علیہ السلام۔ آپ کے ساتھ کون ہے؟ فرمایا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ کیا آپ کو بلایا گیا ہے؟ فرمایا ہاں۔ چنانچہ انہوں نے دروازہ کھول دیا اور مرحبا کہتے ہوئے آپ کا استقبال کیا۔ یہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے خالہ زاد بھائی حضرت یحییٰ علیہ السلام سے آپ کی ملاقات ہوئی۔ تیسرے آسمان پر بھی یہی سوال و جواب ہوئے۔ یہاں حضرت یوسف علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ ہر آسمان پر حضرت جبرائیل علیہ السلام اور فرشتوں کے درمیان یہی مکالمہ ہوا۔ چوتھے آسمان پر حضرت ادریس علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ پانچویں پر حضرت ہارون علیہ السلام سے اور چھٹے پر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی اور ساتویں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ اپنے باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سلام نہیں کریں گے؟ میں نے کہا کیوں نہیں؟ چنانچہ میں آپ کے پاس گیا اور انہیں سلام کیا۔ آپ نے میرے سلام کا جواب دیا، مرحبا اے صالح نبی، مرحبا اے صالح فرزند کہہ کر انہی کلمات سے نوازا۔ اور پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام مجھے ساتویں آسمان پر لے گئے۔ ایک شہر پر پہنچے اور وہاں سبز رنگ کے نہایت ہی تر و تازہ پرندے تھے۔ میں نے کہا اے جبرائیل علیہ السلام، یہ پرندے بہت تازہ اور نفیس ہیں۔ انہوں نے جواب دیا کہ انہیں کھانے والے ان سے بھی زیادہ عمدہ ہیں۔ پھر انہوں نے پوچھا اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ جانتے ہو کہ یہ نہر کون سی ہے؟ میں نے کہا نہیں۔ انہوں نے کہا یہ کوثر ہے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمائی ہے۔ میں نے دیکھا کہ اس میں سونے اور چاندی کے جام ہیں۔ یہ نہر یاقوت اور زمرد کی چھوٹی چھوٹی کنکریوں پر رواں ہے۔ اس کا پانی دودھ سے بھی زیادہ سفید ہے۔ میں نے سونے کا ایک جام لیا اور اس پانی سے بھر کر پیا تو یہ مجھے شہد سے زیادہ شیریں اور کستوری سے زیادہ خوشبودار محسوس ہوا۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام مجھے لے کر چلے یہاں تک کہ میں ایک درخت تک پہنچا۔ وہاں ہرے رنگ کے ابر نے مجھے ڈھانپ لیا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے مجھے چھوڑ دیا۔ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور سجدہ ریز ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں نے زمین و آسمان کی تخلیق کے دن سے تم پر اور تمہاری امت پر 50 نمازیں فرض کر دی ہیں، اس لیے آپ اور آپ کی امت ان کی پابندی کریں۔ پھر بادل مجھ سے جھٹ گیا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے میرا ہاتھ پکڑا۔ میں تیزی سے چلتے ہوئے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس سے گزرا۔ انہوں نے مجھے کوئی بات نہ کہی۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا تو انہوں نے پوچھا اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا بنا کر آئے ہو؟ میں نے جواب دیا کہ میرے رب نے مجھ پر اور میری امت پر 50 نمازیں فرض کی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ نہ آپ کے بس کی بات ہے اور نہ ہی آپ کی امت کے بس کی بات ہے۔ آپ رب تعالیٰ کے پاس جائیے اور کمی کا سوال کیجیے۔ چنانچہ میں تیزی سے لوٹ کر درخت کے پاس آیا تو مجھے ایک بادل نے ڈھانپ لیا۔ جبرائیل علیہ السلام مجھے چھوڑ کر آئے اور میں بارگاہ خداوندی میں سجدہ ریز ہو گیا۔ میں نے عرض کی اے رب کریم، تو نے مجھ پر اور میری امت پر 50 نمازیں فرض کی ہیں۔ اس کی نہ مجھ میں استطاعت ہے اور نہ ہی میری امت میں، لہذا تخفیف فرمائیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے 10 نمازوں پر تخفیف کر دی۔ پھر بادل مجھ سے جھٹ گیا اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے میرا ہاتھ تھام لیا۔ میں جلدی سے پلٹا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آیا تو انہوں نے مجھے کچھ نہ کہا۔ پھر جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا تو انہوں نے پوچھا کہ کیا ہوا؟ میں نے جواب دیا کہ میرے رب نے 10 کی کمی کر دی ہے۔ کہنے لگے کہ 40 نمازیں نہ آپ پڑھ سکتے اور نہ ہی آپ کی امت پڑھ سکتی ہے، اس لیے رب تعالیٰ کی جناب میں لوٹ کر جائیں اور مزید تخفیف کی التجا کریں۔ اس طرح بار بار چکر لگانے سے 5 نمازیں باقی رہ گئیں، پڑھنے میں 5 اور ثواب میں 50۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تو مزید تخفیف کے اصول کے لیے کہا، لیکن میں نے جواب دیا کہ اب مجھے اللہ تعالیٰ سے حیا آتی ہے۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام مجھے لے کر نیچے اتر آئے۔ میں نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ میں جس آسمان پر گیا وہاں کے فرشتے نے مجھے خوش آمدید کہا اور مجھے دیکھ کر مسکراتے ہوئے میرا استقبال کیا۔ ایک فرشتے کو میں نے سلام کیا، اس نے میرے سلام کا جواب بھی دیا اور مجھے خوش آمدید بھی کہا، لیکن میری آمد پر مسکرایا نہیں۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا وہ جہنم کا دروغہ مالک ہے، اپنی پیدائش سے لے کر آج تک وہ نہیں ہنسا، اگر اسے مسکرانا ہوتا تو آپ کی آمد پر ضرور مسکراتے۔ بعد ازاں آپ سوار ہو کر واپس چل پڑے۔ دوران سفر آپ کا گزر قریش کے ایک قافلے سے ہوا جس پر غلہ لدا ہوا تھا۔ ان میں سے ایک اونٹ پر 2 بورے تھے، ایک سیاہ اور دوسرا سفید۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اونٹوں کے اس قافلے سے گزرے تو یہ بلک کر گھوما، جس کی وجہ اونٹ گر پڑا اور اس کی ایک ٹانگ ٹوٹ گئی۔ پھر آپ سفر کرتے ہوئے واپس پہنچ گئے۔
सुबह हुई तो आपने लोगों को इस वाक़े की इतला दी। कुरैश ने यह बात सुनी तो भागम भाग हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास आए और उन्हें कहने लगे, क्या तुमने अपने साथी की बात सुनी जिनका दावा यह है कि उन्होंने आज की रात 1 महीने का सफ़र तय किया और इसी रात वापस लौट आए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाने लगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया है तो वाकई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे हैं। हम तो इससे भी बड़ी और बात में यकीन रखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक आसमान की खबरें पहुँचती हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक करते हैं। मुशरिकीन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहने लगे कि आप अपने दावे की कोई दलील और निशानी पेश करें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं फ़लाँ फ़लाँ जगह कुरैश के काफ़िले के पास से गुजरा। काफ़िले के ऊँट हमें देखकर बिद के। उनमें से एक ऊँट पर एक स्याह और एक सफ़ेद 2 बोरे लदे हुए थे। वो नीचे गिरा और उसकी एक टांग टूट गई। जब काफ़िला वापस पहुंचा तो उन्होंने काफ़िले वालों से इसके मुतालिक दरियाफ्त किया तो उन्होंने बिल्कुल वही बात बताई जो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता चुके थे। कहते हैं कि उसकी तस्दीक के बायस हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का लक़ब सिद्दीक़ पड़ गया। फिर लोग आपसे पूछने लगे कि क्या हाज़रीन में आपके साथ मूसा और ईसा अलैहिस्सलाम भी थे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ। वो कहने लगे, फिर उनके खिद व खाल बयान करें। उन्होंने फरमाया, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम गंदमी रंगत के थे जैसे यजमान के लोग होते हैं और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दरमियाने कद वाले और सुर्खी मैल रंग के हैं, गोया उनके बालों से मोती लटक रहे हैं। मोहतरम नाज़रीन, ज़िंदगी और मौत 2 हकीकतें हैं जिनसे किसी को मुफर नहीं। हर एक ने एक दिन इस दुनिया से कूच करना है और हर एक ने मौत का जायका चखना है और मौत के बाद एक नई ज़िंदगी का आगाज़ होता है जिसे बरज़ख़ी ज़िंदगी कहा जाता है। मौत की हकीकत, कब्र के मनाजिर और उसके बाद पेश आने वाले मराइल पर नज़र डालना एक ईमान अफरोज़ तजर्बा हो सकता है। मौत एक ऐसी हकीकत है जिसका सामना हर जी रूह को करना है। जैसा कि कुरान में इरशाद है, हर नफ्स को मौत का जायका चखना है। मौत इस दुनिया से उखरवी दुनिया की तरफ मुंतकली का एक दरवाज़ा है। मौत के वक्त इंसान पर जो कैफियत तारी होती है वो उसके अमाल के मुताबिक मुख्तलिफ होती है। नेकोकार के लिए मौत का वक्त आसान और पुरसकून होता है, जबकि बदकार के लिए इंतहाई तकलीफ दे। जब इंसान की ज़िंदगी का वक्त पूरा हो जाता है तो मालकुल मौत हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम उसकी रूह कब्ज़ करने के लिए आते हैं। नेक रूह को जन्नत की खुशखबरी दी जाती है, जबकि बद रूह के लिए सख्ती और अजाब का ऐलान किया जाता है। तो नाज़रीन, हमारा आज का वजीफ़ा भी मरने के बाद या वो लोग जिनके वालिदैन इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं उनकी मग़फ़रत और बख्शिश का बेहतरीन अमल है। तो मोहतरम नाज़रीन, बात की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए चलते हैं आज के वजीफ़े की जानिब। आपको वो तस्वीर बताते हैं कि जिसके बारे में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स ये तस्वीर पढ़ लेता है उसका सवाब अपने वालिदैन को इसाल करता है तो उनके वालिदैन की कब्र को नूर से मुनव्वर कर दिया जाता है, उनके वालिदैन की बख्शिश कर दी जाती है, क्योंकि नेक औलाद भी वालिदैन के लिए सदका जारिया बन जाती है। वो जो भी नेक अमाल करते हैं, जो भी ज़िक्र व अज़कार करते हैं, उसका सवाब उसके वालिदैन को भी दिया जाता है, जो उसके वालिदैन के लिए बख्शिश का ज़रिया बनता रहता है। तो नाज़रीन, ये बहुत ही मुजरब तस्वीर है। इस तस्वीर के पढ़ने का कोई वक्त मुकर्रर नहीं है। आपको जब जहाँ जैसे वक्त मिलता है आप इस तस्वीर को पढ़ सकते हैं। आप किसी नमाज के बाद भी पढ़ना चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं, लेकिन इस तस्वीर को पढ़ने के लिए एक ही शर्त है कि आपने बावजू हालत में इसको पढ़ना है। इसको पढ़ने के लिए सबसे पहले आपने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दरूद पाक का नजराना पेश करना है। और दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ सकते हैं, आप सल्लल्लाहु अला मोहम्मद पढ़ सकते हैं, लेकिन दरूद इब्राहिमी की फ़जीलत और बरकत बहुत ज़्यादा है, इसलिए सवाब के तौर पर एक मरतबा मेरे साथ भी पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। नाज़रीन मोहतरम, दरूद पाक पढ़ने के बाद आपने एक तस्बीह पकड़ लेनी है 100 दानों वाली, और उस तस्बीह पर आपने ये मुबारक कलमात पढ़ने शुरू कर देने हैं। अगर आपके पास तस्बीह मौजूद ना हो तो आप हाथों की उंगली पर तवज्जो और ध्यान के साथ खलूस नियत
اور کامل یقین کے ساتھ اس تسبیح کو پڑھ سکتے ہیں، لیکن یاد رہے کہ تعداد بالکل بھی کم یا زیادہ نہ ہو۔ جو تعداد، جو طریقہ آپ کو بتایا جائے اسی تعداد کے مطابق آپ نے اس تسبیح کو پڑھنا ہے، کیونکہ تعداد میں کمی بیشی ہوگی تو وظیفہ ضائع چلا جائے گا، پھر اس کا ثواب آپ کے والدین کو نہ پہنچ سکے گا۔ تو اسی لیے آپ نے بتائی کہ ترتیب اور تعداد سے تسبیح کو پڑھنا ہے۔ تو آپ نے سبحان اللہ العظیم و بحمدہ سبحان اللہ اس کو پڑھنا ہے۔ یاد رہے کہ اس کو آپ نے تسبیح کے ایک ایک دانے پر گن گن کر پڑھنا ہے اور پورے 100 مرتبہ آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔ یہ تسبیح ایک انمول خزانہ ہے جو دنیا آخرت میں کامیابی کا ذریعہ بنتی ہے۔ یہ وہ کلمات ہیں کہ جس کے پڑھنے سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ پڑھنے والے کے والدین کی بخشش کر دی جاتی ہے، ان کی قبر کو نور سے منور کر دیا جاتا ہے، ان کی آخرت کی منزلیں آسان کر دی جاتی ہیں، ان کو جہنم کی آگ سے حفاظت ملتی ہے، قیامت کے دن عرش الہی کا سایہ نصیب ہوتا ہے، حوض کوثر سے سیرابی ہوتی ہے۔ اس کے فضیلت کے بارے میں ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود بیان فرمایا، جو شخص ہر جمعہ کی نماز کے بعد 100 مرتبہ یہ کلمات پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے 1000 گناہ معاف فرماتا ہے اور اس کے والدین کے 24,000 گناہ بخش دیتا ہے۔ اس عظیم وظیفے کی برکت سے ماں باپ کی مغفرت نصیب ہوتی ہے، مرنے والا کلمہ شہادت پر دنیا سے رخصت ہوتا ہے، حضرت اسرائیل علیہ السلام روح قبض کرتے ہیں، وقت نرمی فرماتے ہیں، قبر منور اور جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بن جاتی ہے، اللہ کی بے شمار رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ تو یہ تسبیح کا عمل ہر مسلمان مرد عورت کو کرنا چاہیے تاکہ ان کے نیک اعمال میں اضافہ ہو کے والدین کے گناہوں کی مغفرت ہو اور ان کی قبریں نور سے روشن ہو جائیں، درجات کی بلندی ہو۔ تو آپ نے ناظرین بتائی کہ تعداد کے مطابق یہ تسبیح پڑھنے کے بعد آپ نے وہی درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ اس کے بعد دل ہی دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے گناہوں پر ندامت و شرمندہ ہو کر شرمندگی محسوس کرتے ہوئے توبہ کرنی ہے اور اپنے والدین کے لیے بخشش کی دعا کرنی ہے۔ ناظرین دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نیکی کے بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت اور توفیق عطا فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے اور ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔